अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह ताला। जहाँ रहें आप लोग खुश रहें, आबाद रहें। तो आज माशाल्लाह से 19वां रोज़ा था और ये अशरा भी जो है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत भी अपने इख्तिताम को पहुँच रहा है। सुबह इंशाल्लाह ताला 20वां रोज़ा होगा और अगर अल्लाह ताला ने चाहा तो इंशाल्लाह जो तीसरा अशरा है वो भी खैर आफ़ियत से ही गुज़रेगा। तो आज की जो मसरूफ़ियत थी वो तो इतनी ज़्यादा थी कि मैं बता ही नहीं सकती सच्ची। आज बस ना सही जिसे कहते हैं ना, कबाड़ा ये हो गया। सही बात है। और आज मतलब फ़र्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि मैं अफ्तारी बनाने में भी लेट हो गई। सिर्फ थोड़े से आज घर में काम थे, मैंने करना नहीं था, बस एवं ही मैंने थोड़ा इसे काम को छेड़ा है और बस एवं ही पता नहीं बढ़ता कहाँ तक चला गया। तो ये जी 19वें रोज़े में ज़ोहर के बाद जो है ना, ये सूरह हशर की आयत पढ़नी थी। उसकी इतनी माशाल्लाह से फजीलत और बरकत बताई गई है। 70 साल के जो गुनाह है वो भी जो है ना माफ़ कर दिए जाएंगे। तो अल्लाह ताला सबको जो है अपने ज़ुबान में रखे और सबके जो हैं सब पे अपनी रहमत करे, वो हमारी मग़फ़िरत करे। हम तो यही दुआ करते हैं। तो आज ही शुरू किया वाशरूम वगैरह वॉश करने से। मैंने कहा अभी 21वें के बाद ताक़रातें शुरू हो जानी हैं, तो ज़ाहिर है फिर ताक़रात तो मैं आपको पता है कि जो है हर ताक़रात को जागना होता है, तो ज़रा थोड़ी सी रूटीन जो है थोड़ी सी और टफ़ हो जाती है। तो बस इसी वजह से मैंने कहा मैं ज़रा जो वाशरूम वगैरह इनकी डीप क्लीनिंग कर लूँ। लेकिन डीप क्लीनिंग मैंने क्या करनी थी, मुझे तो लेने के देने पड़ गए पूरे घर का। मतलब थोड़ा थोड़ा काम किचन से शुरू किया, वाशरूम ख़त्म करके किचन की तरफ आई, तो किचन में भी मतलब ज़्यादा ही डिटेल में पड़ गई। और इस तरह करते करते यकीन करें मुझे तो आज ना असर हो गई सिर्फ ये सफाइयाँ ही करते हुए। मैंने जो है ना हेल्पर को भी मतलब कि कॉल करवाई कि चलो जो है ना उसको मैं कभी कभी जब बहुत ज़्यादा काम हो तो मैं बुला लेती हूँ। लेकिन ऐसी कोई अल्लाह की बंदी है ना, वो भी अब रमज़ान अल्लाह उसका बहुत भला करे, लेकिन वो बंदी नहीं आई। और मुझे ये भी नहीं कहा कि बाजी मैंने नहीं आना, बाजी मैं आ रही हूँ। 3 दफ़ा मैंने कॉल करवाई है और 3 दफ़ा बाजी मैं आ रही हूँ, बाजी नहीं आई और बाजी अकेली के दम निकल गए। सही बात है। पर चलें खैर, मत तो बड़ी मारी गई, लेकिन काम माशाल्लाह सारे ख़त्म हो गए। रोज़े के साथ ज़ाहिर है इस तरह का जो मशक्क़त तलब काम है ना, वो ज़रा जो है ना वो हो जाता है। मैंने रमज़ान से पहले ही सारी जो मतलब कि ताकि तमाम मतलब पर्दे वगैरह पूरे घर के बड़ी डीप क्लीनिंग माशाल्लाह की हुई थी सारी। लेकिन फिर भी ज़ाहिर है डे टू डे फ़र्क तो पड़ता है ना कि रोज़मर्रा जो है वो भी गर्द भी आती है, सारा कुछ होता है। तो मैंने कहा ज़रा इसको मैं कर लूँ। तो ये तो काम मुझे ना शैतान की आंत की तरह चिमट ही गया। ऐसा लंबा हुआ कि पूरा दिन गुजर गया। आज मेरी बहनों ने जाना था बाज़ार और उन्होंने मुझे बोला हुआ था कि बाजी आप हमारे साथ चलना। तो मैंने कहा चलो मैं बच्चों के लिए, अपनी बेटी के लिए और अपने लिए ना ईद का एक आध जो सूट है वो ले आऊँगी। लेकिन मेरे से फिर ज़ाहिर है मैं नहीं जा सकती थी, मैं तो बहुत बुरी तरह जो है ना वो कामों में बिज़ी हो गई। फिर मैंने अपनी बेटी को ही भेजा। मैंने कहा आप उसको छुट्टी थी आज, मैंने कहा आप जाओ बेटा। तो जाके तो खाला लोगों के साथ इस दफ़ा आप शॉपिंग करके आओ और मम्मा के लिए सूट लेके आओ। और कुछ मुझे ये भी बड़ा हुआ कि चलो देखते हैं कि मेरे बारे में मेरी बेटी की चॉइस कैसी है। ये देखें, ये फर्नीचर के पीछे इस तरह की ना ये वाइट सा सारा बन गया। ये बारिशों की वजह से अभी भी पीछे शायद आपको शोर सुनाई दे रहा हो, अभी भी बारिश हो रही है और ख़ासी तेज़ हो रही है। तो वैसे तो इसका बड़ा फ़ायदा है कि चलो फसलों के लिए बड़ा अच्छा हो रहा है और दूसरा रोज़े भी माशाल्लाह और ठंडे हो जाएंगे अगले भी। तो लेकिन यह कि काम जो है ना वो आज बहुत बढ़ गया। तो सारा फर्नीचर जो है साफ़ करके तो जो है ये सारी गर्म बेडशीट्स भी आज मैंने उतार दी थी, ये सारा कुछ चेंज कर दिया था। और मैं अकेले मतलब कि मेरे से तो यकीन करें वीडियो भी नहीं शूट हो पा रही थी। बस दरमियान में कहीं जो है ना कैमरा सेट करके मैं बनाती रही हूँ। अदरवाइज़ तो बस आज समझे कि पूरी मत मर गई थी, इसीलिए आज वीडियो भी खासी जो है वो लेट हो गई। तो इनको मैं सारा जो है चेंज के लिए शुक्र है, फ्लावर्स वगैरह ये मैंने सारा कुछ धोया हुआ था। अच्छा, ये वाला क्लिप जब मेरी बेटी आ गई शॉपिंग करके ना, ये मैंने तब इसमें ऐड की है। वो अपने मोबाइल से जो है ना वो शूट करके लेके आई थी जहाँ वो कपड़े पसंद कर रही थी। तो मुझे बता रही थी कि मम्मा ये सूट भी थे, तो ये मुझे ये नहीं पसंद आया, तो ये है, तो ये बस ये सारा कुछ बताने के लिए ना वो बेचारी साथ वीडियो भी जो है वो शूट करके लेके आई थी। तो मैं जो है ना बड़ी मर के फिर जो है वो टाइम गुजरा है, तो मर के मैंने आज अफ्तारी बनाई है। तो फिर माशाल्लाह से जो है वो मगरिब के बाद वो जो है ना वापस आए हैं रोज़ा, बल्कि उनको वहीं अफ्तार हो गया था। तो ज़ाहिर है उतनी सी अफ्तारी तो हल्की फुल्की कर आए हुए थे, बच्चे भी और साथ उनकी मासियाँ भी। तो जब आई है तो मैं देख के मम्मा भी आपके काम नहीं ख़त्म हुए। मैंने कहा बेटा नहीं, अभी अफ्तारी हमने किया, काम शाम तो ख़त्म हो गए हैं। तो आपका जो है ना वो कैसा रहा जो है बाज़ार का ना चक्कर। तो बता रही थी कि बहुत ज़्यादा रश था और बड़ा जो है ना वो बना हुआ था वहाँ जो है ना रश की वजह से। तो लेकिन शुक्र है कि हम जो है ना टाइम पे पहुँच ही गए हैं।
تو اچھا، میں یہاں ایک بات آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہوں گی، شاید آپ بھی میری بات سے اتفاق کریں، جن کی بھی بیٹیاں ہیں وہ ان اپنے گھروں میں ماں باپ کے مطلب کے گھروں میں ہیں، تو ابھی آپ اپنی بیٹیوں کو نا مطلب وہ اپنی دادوں کے ساتھ جاتی ہیں، اپنی چچیاؤں کے ساتھ جاتی ہیں، اپنی خالاؤں کے ساتھ جاتی ہیں، کہیں بازار وغیرہ انہیں کہنا ہو کہ ہمیں کوئی شاپنگ کرنی ہے یا ہمیں خود ساتھ لے کے جائیں، یا ان کا کچھ کھانے کو دل کر رہا ہو کہ آج یہ کھلا دیں بابا یا ماما، یا آج بازار سے مطلب کہ مجھے یہ چیز لا دیں، اور ان بچوں کے نا چھوٹے چھوٹے یہ شوق ضرور بچیوں کے پورے کیا کریں، پتہ نہیں اگلی زندگیاں کیسی ہونی ہیں کیسی نہیں، اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کے بڑے ہی اچھے اور روشن نصیب کرے، لیکن یہ پتہ نہیں ہوتا۔ میں کھانا دیتی ہوں، پہلے یہ مجھے دکھا تو دو کس کس کے کپڑے لے کے آئی ہو، آج فرسٹ ٹائم ریبا میرا سوٹ لے کے آئی ہے۔ سب سے پہلے دادو کا، اچھا یہ دادو کا دادو کا تو وہ بڑے شوق سے بتا رہی تھی کہ پہلے میں دادو کا سوٹ لے کے آئی ہوں، پہلے آپ وہ دیکھیں تو پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ اور بس ابھی یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ میری سسٹر آ گئی ہیں ایک اور، تو وہ بھی سوٹ لے کے آئی تھی، مجھے بڑی ہنسی آ رہی تھی، میں نے کہا یہ تو سوٹوں کی بارش ہو گئی ہے، تو وہ دکھانے کے لیے لائی تھی کہ باجی یہ سوٹ لے کے آئی ہوں تو کیسا ہے، تو مجھے تو بڑا پسند آیا، میں نے کہا بھائی اچھا ہے، خوبصورت ہے تمہارا سوٹ، اللہ تعالیٰ آپ کو پہننا نصیب کرے اور آپ کی زندگی دراز کرے، ماشاءاللہ پیارا ہے۔ تو جو بچیوں کے بارے میں بات کر رہی تھی وہ یہی کہہ رہی تھی کہ جب یہ چھوٹی چھوٹی جب بچیاں ضدیں کرتی ہیں نا گھر میں، اپنے ماں باپ کے گھر میں لاڈیاں دکھاتی ہیں، ضد کرتی ہیں کوئی چیز لینے کی، کیونکہ بچیاں بھی بڑی سمجھدار ہوتی ہیں، بیٹوں سے زیادہ میں کہتی ہوں بیٹیاں سمجھدار ہوتی ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے ماں باپ کا بجٹ کیا ہے، ہمارے گھر کا کیسا ماحول ہے، ہم نے کس چیز کے لیے ضد کرنی ہے کس کے لیے نہیں، تو جو جائز حد میں رہ کے ان کی ضدیں وہ ضرور پوری کیا کریں، ان کی جو ہے نا چھوٹی چھوٹی شرارتیں یا اونچی ہستی ہیں یا اونچا بولتی ہیں ہستی ہیں، ان کو تمیز کے دائرے میں کہیں بیٹا جب آپ کہیں گے ہو یا آپ کی ریگولر لائف میں آپ نے اس کو اپنی عادت نہیں بنا لینا، لیکن ان کو ہنسنے دیا کریں، جو وقت بے وقت جو ان کی ہوتی ہیں مطلب آؤٹ آف ڈسپلن، کبھی جا کے ان کو وقت بے وقت کوئی پڑ جاتا ہے کہ آج یہ کھانا یہ نہیں کھانا، یہ کھانے کو دل کر رہا ہے تو یہ کر لیں، تو وہ تو اس طرح کی نا ساری ان کو خواہشات پوری کرنے دیا کریں۔ یقین کریں پریکٹیکل لائف میرے سے بہت سی جو بہنیں ہیں وہ میری ضرور اس بات سے اتفاق کریں گے کہ پریکٹیکل لائف جو ہے نا وہ بڑی تھکا دینے والی ہوتی ہے، یہ ہر ایک میں یہ والا ہنر نہیں ہوتا کہ وہ جب پریکٹیکل لائف میں آئے تو وہ اس لائف کو اتنی برڈنائز لائف کو بھی انجوائے کر کے گزارے، بہت سی جو ہے نا وہ تھک جاتی ہیں، تھک جانے سے مراد ان کے ذہن تھک جاتے ہیں، وہ اپنا آپ تو بالکل کھو ہی دیتی ہیں، تو اس لیے میں کہتی ہوں کہ ہمیشہ جو ہے نا وہ بس جو ہے نا بیٹیوں کو جو ہے بہت زیادہ جو ہے نا توجہ دیا کریں اور ان کی جو ہے نا خوشیاں اور ان کی خواہشوں کا بڑا خیال رکھا کریں۔ یہ جی سوٹ تھا، پھر میں بھی دکھانے لگی، میں نے کہا بھی میری بیٹی بھی شاپنگ کر کے آئی ہے تو میں بھی آپ کو دکھاتی ہوں، جو عید کے لیے سوٹ لے کے آئی ہے، یہ میرا سوٹ تھا گرین دوپٹے والا، اس کے نیچے جو مسٹرڈ ابھی شرٹ آپ نے دیکھی وہ تھی ساتھ، اور پلین ٹراؤزر تھا اس کا، اور بڑا ان کو پسند آیا اور مجھے خود بڑا پسند آیا، ماشاءاللہ اچھی چوائس ہے میری بیٹی کے، اللہ کا شکر ہے، فرسٹ ٹائم اس نے اس طرح ہمارے لیے نا شاپنگ میرے لیے کی ہے۔ اور یہ والا سوٹ وہ اپنی دادوں کے لیے لے کے آئی تھی، اور اس نے کہا کہ ماما دادوں کو جو ہے اس طرح کے پیسٹل کلر ہی اچھے لگتے ہیں، تو یہ میں اپنی دادوں کے لیے لے کے آئی ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس کی دادوں کو بھی زندگی تندرستی دے اور ان کی زندگی دراز کرے اور ان کا سایہ جو ہے اسی طرح بچوں پہ قائم رکھے۔ اور یہ دیکھیں یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں، یہ رسپیکٹ ہوتی ہے، جو مطلب کہ ان کی دادوں کو جب پتہ چلے گا کہ ان کی پوتی اس طرح ان کے لیے سوٹ پسند کر کے لے کے آئی تو شاید انہیں بہت اچھا لگے، مطلب وہ بہت خوش ہوں، بجائے کہ ہم لیں یا ان کے بیٹے یا بہویں یا کوئی اور بہن بھائی لیں تو شاید وہ بچے بہت خوش ہوں سوری دادو ان کی سن کے کہ میری پوتی میرے لیے یہ سوٹ جو ہے نا وہ سلیکٹ کر کے لے کے آئی ہے، تو بڑے مطلب اس نے شوق سے لیا اپنی دادو ماں کے لیے، تو انشاءاللہ اب ان کو جو ہے یہ دے کے آئے گی، وہ اپنی دادوں کو خود ہی جائے گی اور دے کے آئے گی۔ اور یہ جو میرا سوٹ تھا مجھے یہ بھی بڑا پسند آیا، اور جو نیچے یہ پرنٹڈ سوٹ ہے آل اوور میں پنک، یہ وہ اپنے لیے لے کے آئی، اس نے کہا کہ مجھے ماما یہ والا پرنٹ پسند آیا ہے، تو اس نے بنوانا تھا اس کا کافتان، تو اس سینس میں کہتی ہوں یہ دیکھیں اتنے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ماشاءاللہ کو کتنی سینس ہے، یہ والا سوٹ جو ہے یہ اپنے لیے لے کے آئی تھی، اور یہ میرا سوٹ تھا، اور دوسرا جو ابھی پیچھے پیک ہوا پڑا ہے وہ اس کی دادو ماں کا سوٹ تھا، تو بہت میں نے تو لڑیاں مڑیاں کی اپنی بیٹی سے بہت اس کا تھینک یو کیا، اور دیکھیے اس طرح بچے کا حوصلہ بھی جو ہے نا وہ بڑھتا ہے۔ تو جی آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، اور آپ سے شیئر کیا ہم نے اپنی عید کی شاپنگ، اور انشاءاللہ کل ایک اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آئیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔